बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आज की बड़ी अहम खबरें हैं। एक तो अमेरिका और कनाडा के लिए दो बड़ी तकर्रियों का जिक्र है कि वो तकर्रियाँ कैसे होने जा रही हैं। फिर इसके अलावा उमर अयूब साहब हैं, उनके ऊपर अब एक नया इल्ज़ाम आ गया है कि उन्होंने मोटरसाइकिल चुराई है। फिर एक और इल्ज़ाम है कि पुलिस के दस्ताने भी चुराए गए हैं। और इसके साथ साथ नाजरीन, अली अमीन गंडापुर और वज़ीर आज़म की जो मुलाकात हुई है, ये पिछले चंद दिनों में जो मुस्बत काम हुआ है वो यही है। लेकिन इसके बावजूद हुकूमत का जो गिराव है वो मुल्कगीर जारी है। उस पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले हम बात करेंगे कि जो बड़ी तकर्रियाँ हैं। एक तकर्री तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तकर्री कनाडा के सफ़ीर के हवाले से की जा रही है कि हुकूमत ने या इस्टेब्लिशमेंट ने कह लें कि उनकी तकर्री कनाडा के लिए बतौर सफ़ीर करने का फ़ैसला किया है। लेकिन उमर अयूब साहब का ये कहना है कि इस तकर्री की शर्त ये रखी गई है कि वो 20 नशिस्तें जो हैं पीटीआई की, उनके ऊपर दोबारा गिनती करवाएंगे और उस गिनती में दोबारा ठप्पे लगा के मुस्लिम लीग नून और दीगर जो उनके इत्तेहादी हैं उनको सीटें दे दी जाएंगी। तो ये बड़ा टास्क है और उनका ये दावा है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सुल्तान सिकंदर का ये आखिरी टास्क होगा और इसमें अगर वो कामयाब हो गए तो वो सीधे कनाडा पहुंच जाएंगे और वहाँ पे वो पाकिस्तान के सफ़ीर के तौर पे अपने फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। तो नाजरीन, ये वही कनाडा है जहाँ पे बाजवा साहब गए थे, तो उनके ख़िलाफ़ काफ़ी वहाँ की पार्लियामेंट में बाजवा साहब के ख़िलाफ़ करारदाद पेश हुई थी जब इमरान खान की हुकूमत गिराई गई थी, रजीम चेंज हुआ था। बहरहाल कनाडा एक जमहूरी मुल्क है, अमेरिका भी जमहूरी मुल्क है, लेकिन हम हमेशा से अमेरिका के ज़ेर नगीर रहे हैं और अमेरिका जो चाहता है पाकिस्तान में तब्दीलियाँ लाता है। लेकिन बड़ी खबर ये भी है कि हमारे जो मौजूदा DGISI हैं वो जल्द अज जल्द जो है अनकरीब अमेरिका में सफ़ीर के तौर पे ज़िम्मेदारियाँ संभालेंगे। अब देखते हैं, क्योंकि उनकी जो लैक्स लैक ज़्यादा आसिफ अली जरदारी साहब के साथ है। आसिफ अली जरदारी अब सुप्रीम कमांडर हैं और सदर पाकिस्तान हैं। हो सकता है कि आसिफ अली जरदारी साहब उन्हें कहें कि वो पाकिस्तान में ही कंटिन्यू करें, लेकिन ये भी हो सकता है कि आसिफ अली जरदारी साहब, चूँकि आसिफ अली जरदारी साहब इस बात को अच्छे तरीके से जानते हैं कि अमेरिका की आशीर्वाद ज़रूरी है इक़्तिदार को मजबूत करने के लिए, और वहाँ पे वो शीर रहमान की तरह हो सकता है कि मौजूदा DGISI को वहाँ बतौर सफ़ीर भेज दें। बहरहाल आने वाले दिनों में ये मामला भी सामने आ जाएगा। लेकिन असम्बली के फ्लोर पर उमर अयूब खान साहब ने काफ़ी खौफनाक इंकशाफात किए हैं। पहला इंकशाफ तो मैंने आपको बता दिया, ये भी उन्होंने असम्बली के फ्लोर पे बताया है कि राजा सुल्तान सिकंदर जो है उनका आखिरी टास्क जो है इस्टेब्लिशमेंट ने यह मुकर्रर किया, अगर वो इसमें कामयाब हो जाते हैं और PTI की मज़ीद नशिस्तें छीन लेते हैं तो वो उनको इनाम के तौर पर कनाडा की सफारत मिलेगी। लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी इंकशाफ किया है कि मेरे ख़िलाफ़ जो है, यानी उमर अयूब साहब के ख़िलाफ़ मोटरसाइकिल चोरी का मुकदमा बनाया गया है। तो हैरान कुन बात है कि पाकिस्तान का ये भी एक कल्चर है। फिर उन्होंने ख़ुद भी ये हवाला दिया कि माजी में ज़हूरुल्लाह जो गुजरात के जो चौधरी शुजात हुसैन के वालिद थे, उनके ख़िलाफ़ भैंस चोरी का मुकदमा हुआ था। और फिर नाज़रीन, आपको ये भी याद रखना चाहिए कि फवाद चौधरी साहब जो आजकल अडियाला जेल में हैं, उनके ख़िलाफ़ मुल्तान में टूटी चोरी का मुकदमा दर्ज किया गया। पानी वाली जो टूटी होती है कि जी उन्होंने वो टूटी चोरी करवाई है। यानी इस किस्म के मुकदमे दर्ज करवा के ये साबित किया जाता है कि हमारे सियासतदानों की तस्हीक की जाए और उनको अवाम की नज़र में साबित किया जाए कि कोई मोटरसाइकिल चोर है, कोई टूटी चोर है। और फिर एक और मुकदमा जिसका इंकशाफ जनाब उमर अयूब साहब ने किया है, उन्होंने कहा है कि एक मुकदमा ये भी है कि पुलिस के दस्ताने चोरी किए हैं हमने। तो नाज़रीन, ये भी, हालांकि पुलिस के माल खाने से यहाँ इस्लामाबाद में थाना अपारा का जो माल खाना था वहाँ से बंदूकें चोरी हो गई थी। वो आज तक नहीं पता चला कि कौन ले गया और क्या हुआ था। लेकिन दस्ताने चोरी का मुकदमा जो है वो PTI के लोगों के ख़िलाफ़ दर्ज कर लिया गया कि जिस पुलिस के दस्ताने चोरी हुए हैं। ये चूँकि हमारा कल्चर है ऐसा, मर्ज़ी के मुकदमा, जैसे इमरान खान के ख़िलाफ़ 200 मुकदमा दर्ज कर दिए गए। और उमर अयूब साहब ने ये इंकशाफ किया है कि मेरे ख़िलाफ़ इस वक्त मुख्तलिफ़ नौइयत के FI और पुलिस के पास तकरीबन 35 मुकदमात हैं। आज उन्होंने असम्बली में काफ़ी गरीदार तकरीर की थी। और इसके साथ साथ नाज़रीन, आपको ये भी बता दूं कि अली अमीन गंडापुर और वज़ीर आज़म
شہباز شریف کے درمیان ملاقات ہوئی ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑے طاقتور لوگوں کی اشیرباز سے یہ ملاقات ہوئی ہے، لیکن علی امین گنڈا پور صاحب نے ایک تو وزیر اعظم سے یہ بات کیا کہ انہیں بانی پی ٹی آئی چیئرمین کے ساتھ ملاقاتوں کی اجازت دی جائے، ان کی پارٹی کی لیڈرشپ کو۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے صوبے کے جو فنڈز ہیں اس کی بات کی ہے۔ اور ویسے تو یہ اچھا سائن ہے کہ آخر خیبر پختونخوا نے اور وفاق نے مل کے چلنا ہے، تو پھر پاکستان نے ترقی کرنی ہے، اچھی بات ہے۔ لیکن اس کے پیچھے بھی کئی سٹوریز جو ہیں وہ گردش کر رہی ہیں، جن کی تصدیق کریں گے تو پھر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایکچول معاملہ اس کے پیچھے کیا ہے۔ لیکن دوسری طرف ملک گیر جو ہے وہ وفاقی حکومت کا گھیراؤ کیا جا رہا ہے، چونکہ یہ تو سب جانتے ہیں، سب مانتے ہیں کہ خوفناک قسم کی دھاندلی ہوئی ہے۔ جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ ابھی دھاندلی کے آفٹر شاکس اور بھی آنے کا امکان ہے، کہ 20 نشستوں پہ دوبارہ گنتی کروا کے پی ٹی آئی کی 20 نشستیں چھیننے کا منصوبہ بنایا گیا ہے۔ اور اب پیر پگاڑا صاحب جو ہیں وہ بھی، ان کی کوشش ہے کہ حکومت کو چین سے نہ بیٹھنے دیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ بھی کمر بستہ ہو چکے ہیں کہ شدید احتجاج کیا جائے گا اور فوج کی سیاست میں مداخلت کو ختم کیا جائے گا۔ پھر عوامی نیشنل پارٹی جو ہے وہ بھی طبل جنگ بجا چکی ہے اور بہت سخت الفاظ استعمال کر رہے ہیں۔ پھر سردار اختر مینگل صاحب ہیں، وہ بھی عمران خان کے لیے بول بھی رہے ہیں اور دھاندلی کے خلاف بھی بول رہے ہیں۔ اس کے علاوہ محمود اچکزئی تو اب عمران خان کے سرخیل ہیں، چونکہ عمران خان نے ان کو صدارتی امیدوار نامزد کیا تھا۔ تو یہ صورتحال جو ہے پیدا ہو رہی ہے، یہ موجودہ حکومت کو چلنے نہیں دے گی۔ جیسا کہ فیصل واڈا صاحب بھی کہتے ہیں کہ عید سے پہلے ہی پتہ چل جائے گا کہ موجودہ حکومت کتنے دن چلے گی۔ لیکن پی ٹی آئی کے لیے ایک تو بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ چاہتی ہے کہ عمران خان سے فریکوینٹلی ان کے قیادت کی ملاقاتیں ہوتی رہیں۔ دوسرا، ان پی ٹی آئی کو یہ خوف بھی ہے کہ عمران خان کو کوئی نقصان پہنچانے کے لیے سازش کی جا رہی ہے، جو ملاقاتوں پہ پابندی لگائی گئی، پھر سرچ آپریشن کے نام پہ جو کہا جا رہا ہے کہ جی دہشت گرد حملہ کرنا چاہتے ہیں اڈیالہ جیل پہ۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے وہ پی ٹی آئی کے لیے بے چینی کا باعث ہے، لیکن مقتدر حلقے جو ہیں ان کے لیے زیادہ بے چینی کا بات عمران خان کا صرف یہ جملہ ہے کہ قانون سے کوئی بالا تر نہیں ہوگا۔ جب عمران خان قانون کی بات کرتے ہیں تو پھر طاقتور لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے، کیونکہ ان کی تو جب مرضی ہوتی تھی وہ نواز شریف کو اتار کے جیل میں پھینک دیتے تھے، عمران خان کو بھی اسی طرح جیل میں پھینک دیا گیا، اور جب مرضی ہوتی تھی پھر پلیٹ لیس کا کبھی ڈرامہ چل رہا ہے تو لندن بھجوا دیتے تھے، اور کبھی بغیر کسی عدالت کو پوچھے شریف فیملی کو جدہ بھجوا دیتے تھے۔ تو یہ وہ اپنا وائٹل رول جو ہے وہ کبھی ختم نہ ہونے کی خواہش لیے ہوئے ہیں، اور ان کی یہ کوشش ہے کہ یہ ہمارا کردار کبھی ختم نہ ہو۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو اگر عمر ایوب جو جنرل ایوب کے پوتے ہیں وہ موٹر سائیکل چوری کرتے ہیں، تو حیرت کی بات ہے کہ ہماری کہ اسٹیبلشمنٹ کو اب پتہ چلا ہے۔ اگر وہ دستانے چوری کرتے ہیں پھر بھی حیرت کی بات ہے، اگر فواد چودھری ٹوٹی چور ہیں پھر بھی حیرت کی بات ہے۔ لیکن یہ سب کے سب گھٹیا ہتھ کنڈے جو ہیں ہماری سیاست کا ایک منہ بولتا ثبوت ہیں، اور ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یہی سیاستدان ہوتے ہیں جب اسٹیبلشمنٹ کے آنکھوں کا تارا ہوتے ہیں، پھر ان کو گندہ کرنے کے لیے انتہائی گھٹیا مقدمے درج کیے جاتے ہیں۔ اب عمران خان کے خلاف جو کچھ ہوا ہے آپ کے سامنے ہے کہ ان کا نکاح انویلڈ قرار دے دیا گیا، اور وہ خاور مانے کا جو عمران خان کے ساتھ سیلفیاں لینے میں بڑا فخر محسوس کرتے تھے، اب عمران خان کی پھانسی کا مطالبہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہ پاکستان کی سیاست کے صبح و شام اور راتے ہیں۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔